अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, क्या आप भी सफ़र के महीने को मनहूस समझते हैं? क्या आप इसमें शादी करने से गुरेज करते हैं? और आया क्या वाकई ये महीना मनहूस है? आइए जानते हैं। सफ़र कमरी कैलेंडर का दूसरा महीना है जिसके हवाले से लोगों में बहुत सी गलतफहमियां पाई जाती हैं। एक तरफ इसके साथ बहुत सी तोहमात और बदशुगनियाँ वाबस्ता कर ली गई और दूसरी तरफ इनको खुद साख्ता हल भी तलाश कर लिए गए। मसलन इस महीने में शादी ना करना, चने उबाल कर मोहल्ले में बांटना कि हमारी बलाएं दूसरों की तरफ चली जाएं, आटे की 365 गोलियां बनाकर तालाबों में डालना ताकि बलाएं टल जाएं और रिज़्क में तरक्की हो, 311 या ज़्यादा दफ़ा सूरह मुज़म्मिल का पढ़ना, इस महीने को मुर्दों पर बारिश समझना और इसकी 13 तारीख को खसूसन मनहूस समझना जिसको 13 तेज़ी भी कहा जाता है। नाजरीन, इन तमाम बातों की दीन में कोई हैसियत नहीं, क्योंकि माह साल रात और दिन के आने जाने से तरतीब पाए जाते हैं। जैसा कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फरमाया, हमने रात और दिन को वो निशानियाँ बनाया है, रात की निशानी को हमने बेनूर और दिन की निशानी को रोशन बनाया ताकि तुम अपने रब का फजल तलाश करो और ताकि तुम सालों की गिनती और हिसाब जान सको। दिन का निकलना, सूरज का तुलुओ गुरूब होना और रात का छा जाना सब अल्लाह की निशानियों में से है, क्योंकि दोनों से मिलकर हफ्ते और हफ्तों से महीने और साल बनते हैं। यही माह साल ज़माना है जिसको बुरा कहने से हदीस कुदसी में रोका गया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं, इब्ने आदम ज़माने को गाली देकर मुझे अज़ियत देता है, हालांकि ज़माना मैं खुद हूँ, मेरे हाथ में हर काम है, मैं रात और दिन को उलट पुलट करता हूँ। नाज़रीन गिरामी, कमरी कैलेंडर चाँद की बदलती हुई हालतों की वजह से मारज़ वजूद में आता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चाँद के घटने बढ़ने के बारे में पूछते हैं, कह दीजिए कि ये लोगों और हज के लिए औकात बताने का ज़रिया है। कमरी कैलेंडर हकीकत में एक आलमी कैलेंडर है। इसके ज़रिए अल्लाह ताला ने हर इंसान के लिए ये एहतमाम कर दिया है कि वो आसानी से तारीख़ों का तयन कर सके। चाँद अल्लाह के मुकर्रर करदा ज़ाब्ता का पाबंद है, इसलिए इसके घटने बढ़ने से तो ना किसी की किस्मत पर असर पड़ता है और ना ही किसी खास महीने का चाँद नज़र आने से किसी नहूसत की इब्तदा होती है और ना किसी खुशकिस्मती का आगाज़ होता है, क्योंकि इंसान की खुशकिस्मती और बदकिस्मती का इन्हसार सूरज, चाँद और सितारों की गर्दिश पर नहीं, बल्कि इंसान के अपने आमाल पर है। इनकी तख्लीक का मकसद तो ये है कि सालों का हिसाब किया जा सके और इबादत के औकात मालूम करने में आसानी हो। महीनों की तादाद भी अल्लाह ताला का मुकर्रर करदा है, जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं, बेशक महीनों की तादाद अल्लाह के नज़दीक अल्लाह की किताब में 12 महीने हैं, जब से इसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। चुनाचे कैलेंडर कमरी हो या शमसी हो, बकरी हो, कहीं मुहर्रम और सफ़र हैं तो कहीं जनवरी और फरवरी और कहीं चिश्त और बिसाख, नाम मुख्तलिफ हैं लेकिन तादाद 12 ही हैं। सफ़र वो महीना है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामूल के अलावा ना कोई ख़ास इबादत की, ना हमें इसका हुक्म दिया और ना ही किसी ख़ास बला से बचने के लिए ख़बरदार किया। तोहमात और शगुन से इस माह से मंसूब किए गए हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं है। अरबों के यहाँ इस माह से मुतल्लिक जो गलत तसव्वुरात पाए जाते थे, इसकी बुनियादी वजह यह थी कि अरब हुर्मत की वजह से 3 माह ज़ुल्क़ादा, ज़िलहज्जा और मुहर्रम में जंग व जदल से बाज रहते और इंतज़ार करते कि ये पाबंदियाँ ख़त्म हों तो वो निकलें और लूट मार करें। लिहाजा सफ़र शुरू होते ही वो लूट मार और जंग व जदाल के इरादे से जब घरों से निकलते तो इनके घर खाली रह जाते। सफ़र और सफ़र के माना है खाली होना, जैसे सिफर का हिंसा। अरबी में कहते हैं घर सामान से खाली हो गया। मशहूर मुहद्दिस और तारीख़दान सखावी ने अपनी किताब में माह सफ़र की यही वजह तस्मिया लिखी है। अरबों ने जब देखा कि इस महीने में लोग कत्ल होते हैं और घर बर्बाद या खाली हो जाते हैं तो इन्होंने इनसे शगुन लिया। ये महीना हमारे लिए मनहूस है
اور گھروں کی برانی کی اصل وجہ پر غور نہ کیا، نہ ہی اپنے اعمال کی خرابی کا احساس کیا، نہ لڑائی جھگڑے اور جنگ و جدال سے خود کو باز رکھا، بلکہ اس مہینے کو ہی منحوس ٹھہرایا، جبکہ نحوست کے بارے میں قرآن مجید نے ارشاد فرمایا، اور ہر انسان کا شگون ہم نے اس کے گلے میں لٹکا رکھا ہے، اور قیامت کے روز ہم ایک کتاب اس کے لیے نکالیں گے جسے وہ کھلا ہوا پائے گا، پڑھ اپنا نامہ اعمال، آج اپنا حساب لگانے کے لیے تو خود ہی کافی ہے۔ یہ آیت واضح کرتی ہے کہ انسان کی نحوست کا تعلق اپنے اعمال سے ہے، جبکہ انسان عموماً یہ سمجھتا ہے کہ نحوست کہیں باہر سے آتی ہے، چنانچہ وہ کبھی کسی انسان کو، کبھی کسی جانور کو، کبھی کسی عدد کو اور کبھی کسی مہینے کو منحوس قرار دینے لگتا ہے۔ عربی میں نحوست کے لیے لفظ طیرتن استعمال ہوتا ہے، جو طیر سے نکلا ہے، جس کے معنی پرندے کے ہیں۔ عرب چونکہ پرندوں کے اڑنے سے فال لیتے تھے، اس لیے طائرہ بدفعلی کے لیے استعمال ہونے لگا، یعنی بڑا شگون۔ اسلام میں کوئی دن، کوئی جگہ یا انسان منحوس نہیں، بلکہ وہ انسان کا اپنا طرز عمل، رویہ، اخلاق اور طریقہ ہوتا ہے جو اس کے مختلف آزمائشوں کا سبب بن جاتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کوئی بھلائی جو تمہیں پہنچے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اور کوئی برائی جو تمہیں پہنچے تو وہ تمہارے نفس کی طرف سے ہے۔ ایسا شخص جو برا شگن لیتا رہا، اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کسی چیز سے بدفعلی پکڑ کر اپنے مقصد سے لوٹ آیا، اس نے شرک کیا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، اس کا کفارہ کیا ہوگا؟ فرمایا، وہ کہے، اے اللہ، تیری دی ہوئی بلائی کے سوا کوئی بلائی نہیں، اور تیری فعال کے سوا کوئی فعال نہیں، اور تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں۔ مثال کے طور پر ایک شخص گھر سے نکلا، کالی بلی نے رستہ کاٹ لیا تو اس نے اسے منحوس سمجھا اور گھر واپس آ گیا۔ بظاہر یہ ایک معمولی سی بات ہے، مگر حقیقت میں یہ شرک ہے، کیونکہ کسی بھی شخص کا نفع یا نقصان بلی کے ہاتھ میں نہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اپنی لاپرواہی کی وجہ سے کوئی کام خراب ہو جاتا ہے، اور شیطان ہمیں سجاتا ہے کہ یہ ساری خرابی فلاں شخص کی وجہ سے ہوئی، کیونکہ وہ صبح صبح نظر آ گیا تو اب سارا دن خراب ہی گزرے گا اور کوئی کام درست نہیں ہوگا۔ اس طرح آنکھ پھڑکنے سے خوف زدہ ہو جانا، یا ہاتھ میں خجلی ہونے سے امید لگا بیٹھنا کہ آج مال ملے گا، یا جوتے پر جوتا آ گیا تو سفر پیش آئے گا۔ رنگوں سے شگون لینا بھی ہمارے معاشرے میں عام ہے، مثلاً سفید رنگ نہ پہننا کہ بیمار پڑ جائیں گے، یا احترام کے منافی ہیں کیونکہ خانہ کعبہ کا غلاف کالا ہے، سبز جوتا نہ پہننا کہ بے ادبی ہوگی کیونکہ آپ کی قبر مبارک کے گنبد کا رنگ سبز ہے۔ اس طرح انسان نے خود ساختہ طور پر کئی چیزیں اپنے لیے نہ صرف حرام کر لیں بلکہ ان کے ساتھ قسمت بھی جوڑ دی۔ یہ سب ایسے وسوسے اور توہمات ہیں جن کی حقیقت اس کے سوا کچھ نہیں کہ شیطان انسان کو شرک میں مبتلا کر کے ان کے اعمال ضائع کرواتا ہے۔ یہ توہمات اور بدشگنیاں انسان کو اندر سے کمزور کر دیتی ہیں۔ اس کے برعکس اللہ کی ذات پر پختہ ایمان اور توکل انسان کی جرات، بہادری اور اعتماد دیتا ہے، اسے جینے کا ڈنگ سکھاتا ہے۔ چنانچہ ایسے کسی بھی خیال کو دل سے نکال کر اللہ پر توکل کرتے ہوئے اپنا کام جاری رکھنا چاہیے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدشگونی شرک ہے، بدشگونی شرک ہے، 3 بار کہا، اور ہم میں سے کوئی ایسا نہیں اسے وہم ہو جاتا ہے، لیکن اللہ توکل کی وجہ سے اسے دور کر دیتا ہے۔ اہل کتاب بھی جب دین کی اصل تعلیمات سے دور ہو گئے تو اس طرح شگون لینے لگے جن کا ذکر قرآن مجید میں کیا گیا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ان لوگوں کو جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا وہ جبت اور طاغوت پر ایمان لاتے ہیں؟ ناظرین گرامی، معلوم یہ ہوا کہ سفر کا مہینہ منحوس نہیں، نہ ہی کوئی شخص، نہ ہی کوئی جگہ، نہ ہی کوئی مہینہ منحوس ہے، بلکہ یہ توہمات اور بدشگنی ہم خود سے بنا لیتے ہیں۔ ناظرین گرامی، آپ کی سفر کے مہینے میں کیا رائے ہے؟ کیا یہ بدشگون ہے؟ کیا یہ منحوس ہے؟ اگر آپ میں سے کوئی بھی ایسا سوچتا ہے تو پلیز ہمیں کمنٹ میں بتائیے۔ ہماری مکمل ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل دین وائبس آفیشیل وزٹ کریں۔ شکریہ۔